बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम ख़वातीन व हज़रात, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो नाज़रीन, एक बार फिर वेलकम बैक टू माय चैनल इस्लामिक किस्से ऑफिशियल। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि जिन लोगों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दे ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप सब तक जल्द से जल्द पहुंच सके। तो चलिए किस्से की शुरुआत करते हैं। रबीए बिन सुलेमान रहमतुल्लाह कहते हैं कि मैं हज के लिए जा रहा था। मेरे साथ मेरे भाई थे और एक जमात थी। जब हम कूफा में पहुँचे तो मैं वहाँ ज़रूरियात सफ़र ख़रीदने के लिए बाज़ारों में घूम रहा था कि एक वीरान सी जगह में एक खच्चर मरा हुआ था और एक औरत जिसके कपड़े बहुत पुराने और बोसीदा थे, चाकू लिए हुए उस गोश्त के टुकड़े काट काट कर ज़ंबील में रख रही थी। मुझे ये ख्याल हुआ कि ये मुर्दार गोश्त ले जा रही है, इस पर खामोश हरगिज़ नहीं रहना चाहिए। ये कोई भटियारी औरत है, क्या पता यही पकाकर खिला देगी। मैं चुपके से उसके पीछे हो लिया, इस तरह कि वो मुझे देख ना सके। वो औरत एक बड़े मकान में पहुंची जिसका दरवाज़ा भी ऊंचा था। उसने जाकर दरवाज़ा खटखटाया। अंदर से आवाज़ आई, कौन है? उसने कहा, खोलो, मैं ही बदहाल हूँ। दरवाज़ा खोला गया और उसमें से 4 लड़कियाँ आईं जिनके चेहरे से बदहाली और मुसीबत के आसार नज़र आ रहे थे। वो औरत अंदर आ गई और वो ज़ंबील उन लड़कियों के सामने रख दी। मैं किवाड़ों की दराज़ों से झांक रहा था। मैंने देखा अंदर से घर बिल्कुल बदहाल है। उस औरत ने रोते हुए लड़कियों को आवाज़ दी कि लो, इसको पका लो और अल्लाह का शुक्र अदा करो। अल्लाह ताला का अपने बंदों पर इख्तियार है, उसके कब्ज़े में लोगों की जान है। वो लड़कियां उस गोश्त को काट काट कर आग पर भूनने लगीं। मुझे बहुत वहशत हुई। मैंने बाहर से आवाज़ दी, ए अल्लाह की बंदी, अल्लाह के वास्ते इसको ना खा। वो कहने लगी, तू कौन है? मैंने कहा, मैं एक परदेसी आदमी हूँ। ए परदेसी, तू हमसे क्या चाहता है? हम खुद ही मुकद्दर के कैदी हैं। 3 साल से हमारा ना कोई मददगार है और ना कोई सहारा। तू हमसे क्या चाहता है? बुढ़िया ने कहा। मैंने कहा, मजूसियों के एक फ़िरके के सिवा मुर्दार का खाना किसी भी मज़हब में जायज़ नहीं है। वो कहने लगी, हम ख़ानदान नबूवत के शरीफ सैयद हैं। इन लड़कियों का बाप बड़ा शरीफ था और अपने ही जैसों से उसका निकाह करना चाहता था। उसकी नौबत ही ना आई, उसका इंतकाल हो गया। जो कुछ उसने छोड़ा था वो ख़त्म हो गया। हमें मालूम है कि मुर्दार खाना जायज़ नहीं, लेकिन बदहाली और परेशानी में सब जायज़ हो जाता है। हमारा 4 दिन का फाका है। रबीए रहमतुल्लाह कहते हैं, उसकी हालत सुनकर मुझे रोना आ गया और मैं रोता हुआ बेचैन दिल के साथ वहाँ से वापस आ गया और मैंने अपने भाई से आकर कहा, मेरा इरादा तो हज का रहा ही नहीं। उसने मुझे बहुत समझाया, हज के फ़ज़ाइल बताए कि हाजी ऐसी हालत में लौटता है कि उस पर कोई गुनाह नहीं रहता, वगैरह वगैरह। मैंने कहा, बस लंबी चौड़ी बातें ना करो। ये कहकर मैं अपने कपड़े और एहराम की चादर और जो सामान मेरे साथ था वो सब लिया और नगद 600 दरहम थे वो भी ले लिए। उन दरहमों से मैंने 100 दरहम का आटा ख़रीदा और 100 दरहम का कपड़ा ख़रीदा और बाकी दरहम जो बचे वो आटे में छुपाकर उस बुढ़िया के घर पहुंचाया और ये सब सामान और आटा वगैरह उसको दे दिया। उस औरत ने अल्लाह का शुक्र अदा किया और कहने लगी, ए इब्ने सुलेमान, अल्लाह ताला तेरे अगले पीछे सब गुनाह माफ़ कर दे और तुझे हज का सवाब अता करे और अपनी जन्नत में तुझे जगह अता फरमाए
اور ایسا بدل عطا فرمائے جو تجھے بھی ظاہر ہو جائے۔ سب سے بڑی لڑکی نے کہا اللہ جل شانہ تیرا اجر دو چند کرے اور تیرے گناہ معاف کرے۔ دوسری نے کہا اللہ جل شانہ تجھے اس سے بہت زیادہ عطا فرمائے جتنا تو نے ہمیں دیا ہے۔ تیسری نے کہا حق تعالی شانہ تیری ہر مراد پوری کرے۔ چوتھی نے جو سب سے چھوٹی تھی کہا اے اللہ جس نے ہم پر احسان کیا تو اس کا نعم البدل اس کو جلدی عطا کر اور اس کے اگلے پچھلے سارے گناہ کو معاف کر دے۔ ربیع رحمت اللہ کہتے ہیں حجاز کا قافلہ روانہ ہو گیا۔ میں کوفے میں ہی مجبوراً پڑا رہا۔ وہ سب حج سے فارغ ہو کر لوٹ بھی آئے۔ مجھے خیال ہوا کہ میں حجاز کا استقبال کروں، ان سے اپنے لیے دعا کراؤں، کسی کی مقبول دعائیں مجھے بھی لگ جائیں۔ جب حجاز کا ایک قافلہ میری آنکھوں کے سامنے آ گیا تو مجھے اپنے حج سے محرومی پر بہت افسوس ہوا اور رنج کی وجہ سے میرے آنسو نکل آئے۔ جب میں ان سے ملا تو میں نے کہا اللہ جل شانہ تمہارا حج قبول کرے اور تمہارے اخراجات کا بدلہ عطا فرمائے۔ ان میں سے ایک نے کہا یہ دعا کیسی؟ میں نے کہا ایسے شخص کی دعا جو دروازے تک حاضری سے محروم ہو۔ وہ کہنے لگے بڑے تعجب کی بات ہے، تم تو ہمارے ساتھ وہاں تھے، اب تم انکار کیوں کرتے ہو؟ تم تو ہمارے ساتھ عرفات کے میدان میں بھی تھے اور تم نے طواف بھی کیا تھا، اب تم ان سب باتوں سے انکار کیوں کرتے ہو؟ میں اپنے دل میں سوچنے لگا یہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں۔ اتنے میں خود میرے شہر کے حاجیوں کا قافلہ آ گیا۔ میں نے ان سے بھی یہی کہا حق تعالیٰ تمہارے حج کو قبول فرمائے۔ وہ بھی یہی کہنے لگے تم تو ہمارے ساتھ عرفات کے میدان میں تھے، تم نے حج کے سارے ارکان ادا کیے، پھر تم اس بات سے انکار کیوں کرتے ہو کہ تم ہمارے ساتھ گئے ہی نہیں؟ میرے ایک ساتھی نے مجھ سے کہا جب ہم قبر اطہر کی زیارت کر کے باب جبریل سے باہر کو آ رہے تھے اس وقت بھیڑ کی وجہ سے تم نے یہ تھیلی میرے پاس دے دی تھی، یہ تھیلی تمہاری امانت ہے، اب تم اسے واپس لے لو۔ ربیع رحمت اللہ کہتے ہیں واللہ میں نے اس تھیلی کو کبھی اس سے پہلے دیکھا بھی نہ تھا۔ اس کو لے کے میں گھر واپس آیا، عشاء کی نماز پڑھی اور اپنا وظیفہ پورا کیا۔ اس بیچ میں سوچتا رہا آخر یہ قصہ کیا ہے۔ اسی میں میری آنکھ لگ گئی تو میں نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی خواب میں زیارت کی۔ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا اور ہاتھ چومے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکراتے ہوئے سلام کا جواب دیا اور ارشاد فرمایا اے ربی آخر ہم کتنے گواہ تمہارے سامنے پیش کریں جو تم کو بتائیں کہ تم نے حج کیا ہے؟ تم مانتا ہی نہیں ہے۔ سن، بات یہ ہے کہ جب تو نے اس عورت پر جو میری اولاد تھی صدقہ کیا اور اپنا سارا پیسہ اس کو دے کر اپنا حج ملتوی کر دیا تو میں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ وہ تجھ کو اس کا نعم البدل دے، تو حق تعالیٰ شانہ نے ایک فرشتہ تیری صورت کا بنا دیا اور اس کو حکم دیا کہ وہ قیامت تک ہر سال تیری طرف سے حج کرے، اور دنیا میں تجھے یہ عوض دیا کہ 600 درہم کے بدلے 600 دینار یعنی اشرفیاں تجھے عطا کی جائیں، اس لیے اب تو پریشان مت ہو اور زیادہ مت سوچ۔ ربیع رحمت اللہ کہتے ہیں جب میں سو کر اٹھا تو اس تھیلی کو کھولا، اس تھیلی میں واقعی 600 اشرفیاں تھیں۔ تو خواتین و حضرات دیکھا آپ نے، جو لوگ اللہ کی راہ پہ ہوتے ہیں اللہ انہیں کبھی مایوس نہیں کرتا۔ تو ناظرین آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز اسے لائک کیے، شیئر کیجیے اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک دین کی معلومات پہنچ سکے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے اپنا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔